शोबिस की दुनिया भी अजीब है। स्क्रीन पर जलवा दिखाने वाले अदाकार, खुशियां बिखेरने वाले फनकार और उन लोगों से बेहतरीन काम लेने वाले हिदायतकार, सबकी जिंदगियों के दो रूप होते हैं। एक वो जो दुनिया को दिखाई देता है और दूसरा वो जो किसी और को नजर नहीं आता। इसी दूसरे रूप से नाशनाई के सबब जब पुरस्कारों को किसी सितारे की गैर तबई मौत की इत्तला मिलती है तो हैरत होती है कि स्क्रीन पर हंसता मुस्कुराता नजर आने वाला फनकार अपनी जाती जिंदगी में किस नौयत के मसाइल और परेशानियों में घिरा हुआ था। पीके और छिछोरे जैसी कामयाब फिल्मों में काम करने वाले बॉलीवुड अदाकार सुशांत सिंह राजपूत भी उन्हीं लोगों की फहरिस्त का हिस्सा बन गए जिन्होंने निजी जिंदगी के मसाइल, खराबी सेहत या फिर जहनी दबाव की वजह से खुदकुशी की। सुशांत सिंह से कबल भी ऐसे बहुत से सितारे अपने हाथों अपनी जिंदगियों का खात्मा कर चुके हैं जिनका करियर तो रंगों से भरा था, लेकिन उनकी स्क्रीन पर हंसती खिलखिलाती नजर आने वाली जिंदगी का अंजाम अंदुहनाक हुआ। भारतीय फिल्म अदाकार, हिदायतकार और प्रोड्यूसर गुरु दत्त का शुमार 50 और 60 की दिहाई के बेहतरीन अदाकारों और हिदायतकारों में होता था। बज़ाहिर वो एक खुशहाल जिंदगी गुजार रहे थे। कामयाब प्लेबैक सिंगर गीता दत्त उनकी बीवी थीं और यके बाद दीगरे उनकी फिल्मों को क्लासिक का दर्जा मिल रहा था। ऐसे में उनकी जिंदगी में सबसे बड़ी तब्दीली अदाकारा वहीदा रहमान की सूरत में आई, जिन्हें उन्होंने पहले अपनी प्रोड्यूस की हुई फिल्म CID में मुतारिफ करवाया और बाद में प्यासा, कागज के फूल, चौदहवीं का चांद, साहब बीबी और गुलाम में उनके साथ काम किया। गुरु दत्त के करीबी अफराद के बकौल साथी अदाकारा से उनकी कुर्बत का असर उनकी निजी जिंदगी पर पड़ा और इसी वजह से उन्होंने न सिर्फ घर वालों से अलग रहने का फैसला किया बल्कि कसरत से शराब नोशी शुरू कर दी। उन्होंने 2 बार खुदकुशी की कोशिश भी की जो नाकाम रही। जिस रात वो अपनी जिंदगी का खात्मा करने में कामयाब हुए उस रात भी उन्होंने शराब के साथ नींद की गोलियां खाई थीं। अपने इंतकाल के वक्त उनकी उम्र सिर्फ 41 बरस थी। 60 की दिहाई में अपने करियर का आगाज करने वाले इस मज़ाहिया अदाकार ने जल्द ही अपनी मुनफरिद शख्सियत और अदाकारी से फिल्म और टीवी में अपनी जगह बना ली। टीवी पर अलिफ नून जैसे प्रोग्राम में नन्हा का मासूम किरदार हो या फिल्मों में हीरो हीरोइन के बाप का रोल या हीरो के दोस्त का कैरेक्टर, नन्हा ने हर किरदार को बखूबी निभाया। 80 की दिहाई में वो न सिर्फ उर्दू फिल्मों के एक कामयाब अदाकार थे बल्कि बाज पंजाबी फिल्मों में हीरो का किरदार भी अदा कर रहे थे। साथ ही अदाकार अली एजाज के साथ उनकी फिल्में बॉक्स ऑफिस पर अच्छा बिजनेस कर रही थीं। ऐसे में वो साथी अदाकारा और रकासा नाजली की मोहब्बत में न सिर्फ गिरफ्तार हुए बल्कि उसे अपने साथ कास्ट करने के लिए प्रोड्यूसर्स पर दबाव भी डालने लगे। नन्हा की अज़दवाजी जिंदगी में उसके बाद जो भूचाल आया उसका अंजाम भी उनके अपने ही हाथों हुआ। सिर्फ 42 साल की उम्र में उन्होंने खुद को गोली मारकर अपनी फैमिली, चाहने वालों और मद्दाहों को हमेशा के लिए उदास कर दिया। खूबरू अदाकारा दिव्या भारती ने अपने मुख्तसर करियर में वो सब कुछ हासिल कर लिया था जिसका हर अदाकार ख्वाब देखता है। एक के बाद एक हिट फिल्में, मशहूर गाने और हर बड़े अदाकार के साथ फिल्म। दिव्या भारती ने सिर्फ 2 साल में कामयाबी की हर मंजिल तय कर ली थी। सिर्फ 19 साल की उम्र में उनकी पुरस्कार मौत ने न सिर्फ बॉलीवुड को बल्कि उनकी मौत की तहकीकात करने वाली टीम को भी हैरान कर दिया था। एक ऐसी अदाकारा जिसकी शादी न सिर्फ साजिद नाडियाडवाला जैसे बड़े प्रोड्यूसर से हो चुकी थी बल्कि जिसके पास पैसे और शोहरत की कोई कमी नहीं थी। उसने अपने फ्लैट की बालकनी से नीचे कूदकर जान क्यों दी, ये वो मुअम्मा है जो आज तक हल तलब है। दिव्या भारती की मौत को हादसा तो कहा जा सकता है लेकिन उसे खुदकुशी मानना आज भी बहुत सी पुरस्कारों के लिए मुश्किल है। अनहोनी को होनी कर देने वाले सुपरहिट फिल्मों के खालिक मनमोहन देसाई ने 20 साल तक बॉलीवुड पर राज किया। अमिताभ बच्चन के साथ उनकी जोड़ी ने अमर अकबर एंथनी, नसीब, कुली और मर्द जैसी हिट फिल्में दी, लेकिन जब इन दोनों की फिल्में गंगा जमुना, सरस्वती और तूफान बॉक्स ऑफिस पर कमाल न दिखा सकीं तो उन्होंने रिटायर होने का फैसला किया। इत्तलात के मुताबिक मनमोहन देसाई अपने आखिरी दिनों में कमर की तकलीफ का शिकार थे जिससे तंग आकर उन्होंने अपने फ्लैट की बालकनी से कूदकर खुदकुशी की। लेकिन पुलिस का ख्याल था कि उनकी मौत हादसाती थी क्योंकि जिस रेलिंग से वो टेक लगाए खड़े थे उसके टूट जाने की वजह से वो तवाजुन बरकरार न रख सके और नीचे गिर गए जिससे उनकी मौत वाक़ई हो गई। हॉलीवुड में कुछ अदाकार ऐसे भी आए हैं जिन्होंने जो भी काम किया उसे यादगार बना दिया।
ایسے ہی اداکاروں میں رابن ولیمز کا بھی شمار ہوتا ہے، جنہوں نے 80 کی دہائی میں ٹی وی سے اپنے کیریئر کا آغاز کیا۔ اپنی موت کے وقت ان کا شمار ہالی ووڈ کے صف اول کے اداکاروں میں ہوتا تھا۔ چاہے مسز ڈاؤٹ فائر جیسا مزاحیہ کردار ہو، انسومنیا جیسا خطرناک، یا پھر جمانجی جیسے مزیدار کریکٹر، رابن ولیمز نے اپنے مداحوں کو کبھی مایوس نہیں کیا۔ اپنی زندگی کے آخری سال انہوں نے ایک بار پھر ٹی وی کا رخ کیا اور دی کریزی ونس کے نام سے ٹی وی سیریز میں مرکزی کردار ادا کیا۔ لیکن جب 63 سال کی عمر میں انہوں نے اپنی جان لی تو اس وقت وہ ڈیمینشیا جیسی بیماری میں مبتلا تھے۔ ڈاکٹرز کے مطابق انہیں پارکنسنز کا مرض بھی لاحق تھا اور اسی وجہ سے وہ ڈپریشن کا شکار تھے۔ رام گوپال ورما کی فلم نشبند میں امیتابھ بچن کے مد مقابل رومانوی کردار ادا کر کے خوبرو اداکارہ جیا خان نے بالی ووڈ میں انٹری دی۔ اگلے ہی سال عامر خان کی سپر ہٹ فلم گجنی میں ان کا رول سب کو پسند آیا۔ ہاؤس فل سیریز کی پہلی فلم میں ان کی اداکاری اور خوبصورتی نے شائقین کو ان کا پرستار بنا دیا، لیکن صرف 3 سال بعد ہی ان کی اچانک موت نے سب کو ہلا کر رکھ دیا۔ ان کی موت کے بعد سامنے آنے والی اطلاعات کے مطابق جیا خان اور آدتیہ پنچولی کے بیٹے سورج پنچولی ایک دوسرے کی محبت میں گرفتار تھے۔ سورج پنچولی سے بریک اپ نے انہیں یہ انتہائی قدم لینے پر مجبور کیا، جس کے بعد پولیس نے سورج پنچولی کو حراست میں بھی لیا۔ تاہم ثبوت نہ ہونے کی وجہ سے ان پر فرد جرم عائد نہ ہو سکی۔ سورج پنچولی پر الزام تھا کہ انہوں نے جیا خان کو خودکشی کرنے پر مجبور کیا۔ اداکارہ کے سوسائڈ نوٹ میں بھی اس بات کا اشارہ دیا گیا تھا اور آخر میں بات سشانت سنگھ راجپوت کی، جنہوں نے اپنے مختصر کیریئر میں کئی یادگار فلموں میں کام کیا۔ ان کی لاش اتوار کو ان کے فلیٹ سے برآمد ہوئی تھی اور پولیس کا کہنا ہے کہ انہوں نے پنکھے سے لٹک کر جان دی۔ بھارتی ذرائع ابلاغ کے مطابق بچپن میں ماں کی موت، چند سال قبل گرل فرینڈ سے علیحدگی اور گزشتہ ہفتے اپنی مینیجر کی خودکشی نے سشانت کے دماغ پر گہرا اثر چھوڑا تھا۔ اپنی زندگی کے آخری 6 مہینے انہوں نے ڈپریشن میں گزارے اور بظاہر اسی بیماری کی وجہ سے انہوں نے اپنی جان لے لی۔ اسی طرح امریکی ٹی وی اداکار جان ایرک بیکسم نے ٹی وی سیریز کور اپ کے سیٹ پر موجود گن سے کھیلنے کی کوشش کی، جو جان لیوا ثابت ہوئی۔ اسپائڈر مین 3 سے شہرت حاصل کرنے والی ہالی ووڈ اداکارہ لوسی گارڈن کی خودکشی کے بعد ان کے ایک نہیں بلکہ 2 سوسائڈ نوٹس ملے۔ ٹاپ پاکستانی ماڈل انم تنولی نے ڈپریشن کی وجہ سے اپنی جان لی۔ ایک اور ماڈل اور اداکارہ اینی علی خان اپنے گھر میں لگنے والی آگ میں جھلس کر ہلاک ہوئیں، لیکن پولیس نے ان کی موت کو پراسرار قرار دیا۔ بھارتی اداکارہ سلک سمیتھا فلموں میں ناکامی اور قرض کے بوجھ تلے دبنے کی وجہ سے ڈپریشن کا شکار تھیں، جس کی وجہ سے انہوں نے اپنی جان لی۔ اسی طرح اور بھی کئی فنکار ہیں جنہوں نے خود اپنے ہاتھوں سے اپنی جان لی۔ دوستو، آپ کی اس ویڈیو سے متعلق کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں ضرور آگاہ کیجیے گا اور اسی طرح کی مزید اپڈیٹس کے لیے ہمارے چینل CET+ کو سبسکرائب کریں تاکہ ہر خبر بر وقت آپ تک پہنچ سکے۔